अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुमैर है और आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि फेरोज़ खान और उनकी वाइफ के दरमियान तलाक हो चुकी है और उन दोनों के रास्ते अलग हो चुके हैं। बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारी इंडस्ट्री के लोगों ने फेरोज़ खान के खिलाफ बहुत सारी बातें की, बहुत उनको बुरा भला कहा, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो ये बात कहते रहे कि ताली एक हाथ से नहीं बजती। और इस बात का सबूत कुछ यूं मिला कि फेरोज़ खान के हवाले से तो उन्होंने बहुत ज़्यादा पोस्ट लगाई, बहुत सारी चीज़ें सामने आई कि वो तशद्दुद करते रहे, लेकिन लोगों ने जब अदालत की वो वीडियोस देखी तो देखने के बाद लोगों ने ये कहा कि अलीज़े जिस तरह से बच्चों की माँ है, उसी तरह फेरोज़ खान बच्चों के बाप हैं। तो जब बच्चों के बाप को इतनी इजाज़त अदालत ने दी कि वो एक महीने में 2 बार अपने बच्चों से मिल सकते हैं और 1-1.5 घंटे का टाइम होता है अदालत में, वो अपने बच्चों से मिल सकते हैं। जब वो अपने बच्चों से मिल रहे थे तो उस दौरान उनकी जो वाइफ है, एक्स वाइफ है, वो कभी खिड़की खोल रही है, कभी वकील कह रहे हैं कि जी वो बच्चे लेके देखना भाग ना जाए, देखना जी ऐसा ना हो जाए। अदालत के कमरे के अंदर फेरोज़ खान बैठे हुए अपने बच्चों से मिल रहे हैं, अपने बच्चों से 1 घंटा टाइम जो उनको मिला है वो स्पेंड कर रहे हैं। उस दौरान भी उनकी वाइफ जो है वो कभी खिड़की खोल रही हैं, कभी वो उसको डिस्टर्ब कर रही हैं, कभी उनका वकील आकर बोल रहा है कि माँ की गैर मौजूदगी में बाप नहीं मिल सकता, ये हुक्म है, ये फलां है, ये वह है। अब आप सोचें कि जिस बंदे ने अपना आईडी कार्ड, अपना पासपोर्ट जमा करवा दिया अदालत में क्योंकि उनकी वाइफ ने ये कहा था कि ये बच्चों को लेकर बाहर भाग जाएगा, उन्होंने ये अदालत में इस तरह की बातें की, तो अदालत ने कहा ठीक है, फेरोज़ खान अपना आईडी कार्ड और पासपोर्ट जमा करवाएगा और उस दौरान वो बच्चों से मिलेगा। जो बंदा अपना आईडी कार्ड और पासपोर्ट जमा करवा चुका है, कम से कम 1 घंटा जब वो अपने बच्चों से मिल रहा है तो खुदा की बंदी उस वक्त तो आप आराम से बैठ जाएं। 1 घंटा तो उसको अपने बच्चों के साथ सुकून से गुजारने दें। ये जो लोग ये समझ रहे होते हैं ना कि अदालत का दरवाजा, अब आप देखें फेरोज़ खान लाखों रुपया कमा रहे हैं, ये मैं आपको दावे से बात पहले भी कह चुका हूं और अब भी कह रहा हूं। फेरोज़ खान से उन्होंने ये दावा किया था एक बच्चे का 1 लाख रुपए महीना, 1.5 लाख रुपए महीना, लेकिन अदालत में क्या तय हुआ? 20,000 रुपए। फेरोज़ खान बच्चों के 20,000 रुपए देंगे, लेकिन जब वो अपने बच्चों से मिलने आएगा, ये मैंने पहले भी कहा था कि जब फेरोज़ खान अपने बच्चों से मिलने आएगा वो लाखों रुपए के गिफ्ट्स ले आएगा, लेकिन वो कभी भी हर महीने अपने बच्चों को 1 लाख रुपए, 2 लाख रुपए कभी भी नहीं देगा। क्यों? क्योंकि वो जानता है कि अगर मैं इनको 2 लाख रुपए महीना दूंगा तो ये तो मेरे बच्चों की लाइफ नहीं बल्कि उसकी मां की भी लाइफ बिल्कुल सुधरने लग जाएगी। अब ये बात मैं आपको क्यों कह रहा हूं? देखिए, ये बात इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि बहुत सारे लोग इस बात को लेकर कि बच्चों को जब वो बाप से छीन लेते हैं ना, तो वो फिर ये कहते हैं कि जाओ अदालत का दरवाजा खटखटाओ, जाओ अदालत का दरवाजा खटखटाओ। तो जो बाप लाखों रुपए कमा रहा होता है वो फिर इस बात पर आता है कि ठीक है, खर्चे की बारी भी तो फिर मैं बाप ही रहूंगा ना। वो बच्चों से तो मिल लेता है, बच्चों से मिल लेता है, बच्चों की दूरी भी बर्दाश्त कर लेता है, सब कुछ कर लेता है, लेकिन वो पैसे कितने देता है? यही 10,000 20,000 रुपए। अब बहुत सारे लोग कहते हैं तो बच्चे तो उसी के हैं, बच्चे तो उसी के हैं। ये बात तो उस मां को सोचनी चाहिए थी कि फेरोज़ खान वो बच्चों का बाप है। अगर वो इस तरह से तय कर दी कि बच्चों से जब मर्जी मिले, लेकिन यहां पर जमानत के तौर पर उनके अपने रिश्तेदारों में से या फेरोज़ खान के कोई जो पावरफुल दोस्त हैं वो अपनी जमानत देते कि फेरोज़ खान बच्चों को लेकर बाहर नहीं भागेगा, वो बच्चों से जब चाहता मिलता, जब अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना चाहता वो स्पेंड करता। अब आप सोचें कि जो बाप अपने बच्चों के लिए तड़प रहा है वो फिर ये कैसे मान लेगा कि मैं अपने बच्चों को लाख रुपया महीना दूं। अब आप सोचें कि एक बाप जो है वो अपने बच्चों के लिए तड़प रहा है और कितने अरसे बाद उसको 1 घंटा मिला है अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करने का, वो भी उसको सुकून से बैठकर नहीं मिलने दिया जा रहा। अब आप मुझे ये बताएं कि जब अलीज़े के साथ जुल्म हुआ तो पूरी इंडस्ट्री बोली। इकरा अजीज और फेरोज़ खान का एक नया ड्रामा आ रहा था, लेकिन इकरा अजीज ने यह कहा कि अब मैं उसके साथ काम नहीं करूंगी, जो प्रोजेक्ट जहां तक बना है मैं वहीं तक काम किया, आप मुझे निकालना चाहते हैं निकाल दें, किसी और को कास्ट करना चाहते हैं कर लें, लेकिन मैं
ایسے بندے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ بڑے بڑے سٹارز یہ بات تو کر رہے ہیں، لیکن یہ بات کیوں نہیں کر رہے کہ ایک باپ اپنے بچے سے کیوں نہیں مل سکتا؟ دیکھیں، میاں بیوی کے درمیان نہیں بنتی تو اپنے راستے الگ کر لیں، لیکن یہ کس نے حق دیا ہے، یہ کس نے حق دیا ہے کہ ماں جو ہے وہ باپ سے بچوں کو چھین لے؟ جب ماں بچوں سے وہ باپ چھین لیتی ہے تو پھر ہوتا کیا ہے؟ باپ بھی پھر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، پالو ان کو، جتنی تمہاری استطاعت ہے، جتنی تمہاری طاقت ہے، اس حساب سے پال لو ان کو۔ دیکھیں، بہت سارے آپ نے دیکھے ہوں گے ایسے ایکٹرز، ایسی سیلیبریٹیز دیکھی ہوں گی جن کے درمیان لڑائی ہوئی، جنہوں نے ایک دوسرے کو مارا، گالیاں دی، بہت کچھ کیا، لیکن ان کی اچھی بات یہ ہے، جیسے کہ عمران اشرف کی بیوی نے، دیکھیں ان کے راستے الگ ہوئے، انہوں نے ایک دوسرے کو چھوڑ دیا، لیکن ان کی وائف نے آ کر یہ نہیں کہا کہ میرے ہسبینڈ نے میرے ساتھ یہ کیا، میرے ہسبینڈ نے میرے ساتھ وہ کیا۔ آخر کچھ تو ہوا ہے نا جس کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان طلاق ہوئی ہے۔ عروہ اور فرحان کی بھی سیپریشن چل رہی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ ان دونوں نے بھی ایک دوسرے کے بارے میں یہ نہیں کہا کہ اس نے میرے پر یہ کیچڑ اچھالا، اس نے مجھے تشدد کیا، اس نے ایسا کیا۔ اب آپ یہ سوچیں کہ علیزہ سلطان نے 2021 کی تصویریں، 2020 کی بھی تصویریں سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں کہ میرے پر یہ تشدد ہوا تھا۔ ہمارے پاس، ان کے بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس یہ تصویریں نہیں، ہمارے پاس بہت کچھ موجود ہے۔ اب جب بہت کچھ موجود ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پری پلان سب کچھ جمع کرتے رہے کہ ہم ایک دن یہ کورٹ میں لے کر آئیں گے، ہم یہ سب کو دکھائیں گے، تو پھر غلط کون ہوا؟ جیسے عامر لیاقت کی بیوی نے، عامر لیاقت مرحوم کی بیوی نے اس کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر ڈال دی تھی، اور اس وقت وہ بناتی رہی کہ تمہیں دیکھنا ایک دن میں ننگا کروں گی، اور عامر لیاقت جو ہے وہ اس ڈپریشن کی وجہ سے دنیا ہی چھوڑ گئے، وہ اتنی تکلیف میں رہے۔ لیکن آج لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ فیروز خان کو بالکل تم غلط ہو، تم غلط ہو، تم غلط ہو۔ خدا نہ خواستہ کل فیروز خان کو کچھ ہو جاتا ہے تو یہی ایکٹر، ہائے ہائے اس کی وائف نے ایسا کر دیا، ویسا کر دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا۔ او بھائی، جب بندہ زندہ ہوتا ہے تب اس کی قدر کرو۔ آج اس کو اس کے بچوں کے لیے تڑپا رہے ہو، کل اگر وہ بچے کسی طرح سے اس کے پاس آ جاتے ہیں اور ماں تڑپتی ہے تو پھر ماں کو پتہ چلے گا تڑپ ہوتی کیا ہے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ماں بالکل ٹھیک کر رہی ہے، باپ سے ملنے نہیں دے رہی، تو وہ سوچیں کہ جب وہ تھوڑے سے بچے بڑے ہو جائیں اور وہ اپنے باپ کے پاس آ جائیں اور وہ کہیں کہ ہم اپنی ماں سے نہیں ملنا چاہتے، تو پھر سوچیں لوگ کیا کہیں گے؟ ہائے بیچاری ماں تڑپ رہی ہے، ہائے بیچاری ماں تڑپ رہی ہے۔ اور بھائی اسی طرح باپ کا دل بھی اپنے بچوں کے لیے ویسا ہی تڑپتا ہے جس طرح ماں کا تڑپتا ہے، ٹھیک ہے؟ لہٰذا میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو اسے مہینے میں 2 دن ملتے ہیں، وہ بھی 1 گھنٹہ، ایک دن میں 1 گھنٹہ ملتا ہے، اس میں فیروز خان کو اپنے بچوں سے سکون سے ملنے دیا جائے، تاکہ آپ کی آگے کی زندگی میں آپ کے بچوں کے لیے فیروز خان کچھ کر سکے، اور اس کو لگے کہ یار اب میں اپنے بچوں سے بڑے اطمینان سے مل سکتا ہوں، جب چاہتا ہوں اپنی بیٹی سے مل سکتا ہوں، اپنے بیٹے سے مل سکتا ہوں، تو میں اپنے بچوں کے لیے 20,000 نہیں بلکہ 20 لاکھ بھی دینے کے لیے تیار ہوں۔ اس لیے مجھے جہاں تک جو سمجھ آئی وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔